बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपके साथ एक ऐसी रूहानी बात शेयर करने लगे हैं कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं और जो अहले दरूद कहलाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से सबसे ज़्यादा तेज़ी से आने वाली जो रहमत उसकी ज़िंदगी के अंदर उतरती है, इस चीज़ पर आपने ख़ुद भी मुशाहिदा करना है, गौर भी करना है और ज़रूर अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करना है कि वाकई जब हम दरूद पाक की कसरत करते हैं, हजूर की बारगाह में मोहब्बत से नजराने पेश करते हैं, तो ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी में रोनुमा होती हैं। हम आज उस रहमत का ज़िक्र करने लगे हैं। वैसे तो जितनी दफ़ा आप दरूद पाक पढ़ते हैं उतनी ही रहमतें आप पर नाजिल होती हैं। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है अपने बंदे से कि मेरे नबी पर दरूद भेजो, मैं इतनी तुम पर रहमतें नाजिल फरमाऊँगा। यानी हदीस मुबारका से भी ये चीज़ साबित है कि जो एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, 10 दर्जे बुलंद कर देता है और 10 गुनाहों को मुआफ़ कर देता है। ये इतनी बड़ी चेंजिंग है आपकी ज़िंदगी के अंदर अगर आप दरूद पाक की कसरत करते हैं तो। अब कसरत जो बंदा एक मरतबा पढ़ता है उसके लिए ये इनाम है, और जो इतनी कसरत करता है दरूद पाक की, उसकी ज़िंदगी का तो सारा रुख ही मैं समझती हूँ, सारा मंजरनामा ही बदल जाता है। चूँकि आज हम उस रहमत का ज़िक्र कर रहे हैं जो बहुत तेज़ी के साथ अहले दरूद की ज़िंदगी में उतरती है, नाजिल होती है। वो इस सूरत में कि जब अहले दरूद मोहब्बत से दरूद पाक की कसरत करता रहता है ना, मुस्तकिल मजाजी के साथ, इस्तकामत के साथ, तो अहले दरूद की ज़िंदगी में खुशखबरियाँ आना शुरू हो जाती हैं। और ये जो खुशखबरियाँ आती हैं, अब इसका ताल्लुक़ हमने आगे बयान करना है कि ये दरअसल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रहमत का फ़ौरी नज़ूल होता है। कोई ऐसी बात जो फ़ौरी आपके दिल का, आपके ज़हन का, आपकी रूह का सुकून का बाइस बन जाए, कोई ऐसी बात जो आपके सामने ऐसी आ जाए जिससे आपका दिल खुश हो जाता हो, कोई ऐसा वाक़या रोनुमा हो जाए जिसे आप बरसों से चाह रहे थे कि ये हो जाता और वो हो जाता है, और जब आपके सामने वो चीज़ आती है तो आप खुशी महसूस करते हैं, आपका दिल जो है वो मुतमईन हो जाता है। तो ये इस बात का इशारा है अहले दरूद की ज़िंदगी के अंदर कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत फ़ौरी नाजिल हो गई है आप पर। और उसकी निशानी, उसकी अलामत ये है कि किसी न किसी सूरत में आपको कोई ऐसी खुशखबरी, कोई ऐसी आफ़ियत वाला जो है वो, कोई ऐसी ख़बर आपको आफ़ियत वाली मिल जाती है जिसे सुनकर आप खुश हो जाते हैं। कोई ऐसी खैर की ख़बर आपको मिल जाती है, कोई खैर की घड़ी आपकी ज़िंदगी में आ जाती है। ये चीज़ें कभी नोट करके देखिएगा, बड़ी मामूली सी वैसे तो कहने में और सुनने में लगती हैं, लेकिन जब ये ज़िंदगी में अमलन तौर पर आप देखते हैं तो फिर आपको लगता है कि वाकई दरूद पाक कहीं ना कहीं हमें कुछ ना कुछ अता कर रहा है। और अहले दरूद की ज़िंदगी में अल्लाह की ये रहमत जो फ़ौरी तौर पर नाजिल होती है, वो इसी सूरत में कि कहीं ना कहीं आपको कुछ ऐसा सुनने को ज़रूर मिलता रहता है जिससे आपका दिल खुश और मुतमईन रहता है। अब यहाँ पर ये जो रहमत है, खुशखबरी वाली रहमत, अब इसकी आगे 2 किस्में हैं, ज़रा उस पर भी गौर कीजिएगा। एक खुशखबरी का ज़ाहिरी तौर पर आपकी ज़िंदगी में आना, आपको खुशखबरी मिलना, आपको ऐसी कोई बात का मिलना। अब ज़ाहिरी शक्ल में क्या है, वो आपके रिज़्क़ के बारे में भी हो सकती है ख़बर, वो आपके रोज़गार के बारे में हो सकती है, वो आपकी मुलाजमत है, वो आपकी सेहत है, सुकून है, कोई भी ऐसा मामला, कर्ज़ के हवाले से, जैसे भी जो ज़ाहिरी मामलाते ज़िंदगी है, उनके अंदर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपको ऐसा सुनने को मिल रहा होता है जो आपके जहन का इत्मीनान का बाइस बनता है, आपके कल्ब का इत्मीनान का बाइस बनता है। एक खुशखबरी का मिलना बातनी शक्ल में होता है, और ये खुशखबरी भी आपको वक्तन फ़वक्तन महसूस होती रहती है। और ऐसी खुशखबरियों का आना, महसूस होना, सुनना इस बात की अलामत है कि अल्लाह की रहमत
فوری طور پر جو آپ نے اس کے محبوب کے لیے محبت کا اظہار کیا اس کا بدلہ، اس کا صلہ آپ کو فوری مل گیا ہے۔ اب باطنی شکل میں کیا ہوتا ہے کہ دل میں نورانیت اترتی ہے، روحانیت اترتی ہے، سکون اترتا ہے، اطمینان اترتا ہے، عبادت میں لذت محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور جب کبھی عبادت میں آگے پیچھے کوئی ٹائم ٹیبل ہو جائے، کوئی غفلت ہو جائے تو وہ چیز آپ کو پنچ کر رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ ضمیر اندر سے آپ کو کہہ رہا ہوتا ہے کہ جی یہ عبادت، یہ نماز، یہ تسبیح، یہ ذکر یہاں سے آج میرا اتنا رہ گیا، تو وہ چیز بار بار آپ کو فیل ہو رہی ہوتی ہے۔ اس چیز کا بھی آپ کا محسوس ہونا یہ اللہ رب العزت کی رحمت ہے، اور یہ بھی ایک قسم کی باطنی خوشخبری ہے۔ اور اس چیز کو اگر آپ اپنی زندگی کے اندر اپلیکیبل کر کے دیکھیں ان چیزوں کو، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو محسوس ہوگا کہ واقعتاً درود پاک ایک ایسا میجک ہے، ایک ایسا آپ کی زندگی کے اندر ایک ایسی عبادت ہے جو آپ کی پوری زندگی کا منظرنامہ بدلنے کی صلاحیت رکھتی ہے یہ عبادت۔ اور یہ جو رحمت تیزی سے آپ کی زندگی میں اترتی ہے، اس کو کبھی محسوس کر کے دیکھیے گا۔ اب یہ رحمت ہوتی خوشخبری کی حالت میں ہے، شکل میں ہے، پھر آگے اس کی دو شکلیں ہیں، دو قسمیں ہیں، ظاہری طور پر بھی اور باطنی طور پر بھی۔ ظاہری طور پر معاملات زندگی کے اندر کچھ نہ کچھ ایسا، اور باطنی طور پر آپ کی روح کے جو معاملات ہیں، آپ کے باطن کے جو معاملات ہیں، آپ کے ضمیر کے جو معاملات ہیں، ان کے اندر آپ کو چیزیں بہت حد تک پازیٹیوٹی کی طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ آپ کا اخلاق، آپ کا مزاج، آپ کا سوچ، آپ کا خیال، آپ کا گمان، یہ وہ ہر چیز آپ کی اللہ رب العزت کی طرف مائل ہونے والی ہونا شروع ہو جاتی ہیں چیزیں۔ تو یہ خوشخبری، یہ چیزیں جو چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو محسوس ہوتی ہیں نا، یہ اللہ رب العزت کی رحمت کی فوری جو ہے وہ ترسیل ہو جاتی ہے، آپ کو فوری رحمت آپ کو مل جاتی ہے۔ اور فوری رحمت اسی شکل میں ہے کہ خوشخبریاں ملنا شروع ہوتی ہیں، خیر کے جملے سننے کو ملتے ہیں، عافیت آپ کو ملتی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، خوشخبریاں ملتی ہیں جس سے دل خوش ہوتا ہے، جس سے دل اطمینان پاتا ہے، جس سے ذہن آپ کا پرسکون ہو جاتا ہے۔ کبھی آزما کر دیکھیے گا کہ واقعی ہماری زندگی میں کچھ نہ کچھ دن بدن، یعنی یوں سمجھ لیں کہ ہر دن کچھ نہ کچھ ایسا سننے کو ضرور ملتا ہے، کوئی دن ایسا خالی نہیں جاتا جس میں کوئی قلب اطمینان کا جملہ سننے کو نہ آپ کو ملتا ہو۔ اور یہی اللہ رب العزت کی تیز ترین رحمت جو آپ پر نازل ہوتی ہے، وہ اسی خوشخبری کی صورت میں نازل ہوتی ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ سناؤں گا وہ کہانی حضور کو جا کر، چھپائے بیٹھا ہوں جو اشک بار آنکھوں میں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔